अस्सलाम वालेकुम जी, क्या चल रहा है? जी, यहाँ तो सब कुछ खैर ही खैर है। तो आ गई हूँ मैं आप लोगों के लिए सेकंड पार्ट लेकर। चलिए शुरू करते हैं बगैर ताख़ीर के। अगले रोज़ मैंने शमशेर खान के दरवाज़े पर दस्तक दी। उस वक़्त सुबह के 7 बजे थे और मुझे यकीन था कि शमशेर खान घर पर ही होगा। दरवाज़ा उसकी बीवी हशमत बीबी ने खोला और मेरे इस्तिफ़सार पर बताया कि शमशेर खान 3 रोज़ से लाहौर गया हुआ है। 3 रोज़ का मतलब ये था कि वारदात वाली रात वो बस्ती में मौजूद नहीं था। मैंने कहा, हशमत बीबी, मैं तुमसे 2-4 बातें पूछना चाहता हूँ। दरवाजे पर खड़े-खड़े पूछ लूँ या अंदर बिठाओगी? थानेदार साहब, मैं इतनी भी बेमुरवत नहीं हूँ। 1 मिनट ठहरे, मैं बैठक का दरवाज़ा खोलती हूँ। उसने बैठक का दरवाज़ा खोलकर मुझे अंदर बैठाया और पूछा, लस्सी पिएंगे या चाय? इसकी ज़रूरत नहीं है, मैंने कहा। फिर असल बात की तरफ आते हुए पूछा, 3 रोज़ पहले तुम चौधरी मनसब अली के घर गई थी। मैं उधर से गुजर रही थी, यूं ही ख्याल आया कि सलाम करती चलूं। मैंने पूछा, जरीना से क्या बात हुई थी? उसने मेरे सवाल का जवाब देने के बजाय अंदर की तरफ रुख करके अपनी बेटी को आवाज़ दी और लस्सी लाने के लिए कहा। फिर मेरी तरफ मुतवज्जा हुई, मलिक साहब, मेरा आदमी पुलिस के लिए मुखबिरी करता है और इनाम व इकराम भी पाता है, मगर मैंने ये काम कभी नहीं किया। काम की बात बताओगी तो तुम्हें भी इनाम मिल जाएगा, मैंने कहा। पहले ये बताओ कि जरीना को तुमने क्या बताया था? उसने आपको क्या बताया है, जो तुमने उसे बताने से मना किया था? आजकल किसी का भला नहीं करना चाहिए, उसने बुरा सा मुंह बनाया। मैंने उसके साथ मेहरबानी की थी, उसने उल्टा मेरा नाम लगा दिया। मैंने उसे सिर्फ ये कहा था कि अपने आदमी का घर ना छोड़े, बस इतनी सी बात थी। हशमत बीबी, खुलकर बात करो, इस तरह बात नहीं बनेगी। जो कुछ तुमने जरीना को बताया था उसका नियाज अली के कत्ल से गहरा ताल्लुक मालूम होता है। इतनी सी बात नहीं थी। मैं तुम्हें पूछगछ के लिए थाने भी ले जा सकता था। इस इस्ना में एक 13-14 साला लड़की लस्सी का गिलास लिए हुए कमरे में दाखिल हुई। उसने मुझे सलाम किया और गिलास मेज पर रखकर वापस चली गई। मलिक साहब, मैं एक शर्त पर आपको असल बात बता सकती हूँ, हशमत बीबी ने कहा, और वो ये शर्त है कि आप मेरे आदमी से इस बात का जिक्र नहीं करेंगे और ना ही उसे इस मामले में घसीटते फिरेंगे। हम ख्वामोखा किसी को नहीं घसीटते। अगर तेरे आदमी ने कोई जुर्म नहीं किया तो हम उसे कुछ नहीं कहेंगे। हाँ, ये वादा मैं कर सकता हूँ कि तुम्हारी किसी बात का जिक्र तुम्हारे आदमी से नहीं करूँगा। वो उठते हुए बोली, आप लस्सी पिए, मैं अभी आई। मैंने लस्सी के चंद घूंट भरे और कमरे का जायजा लेने लगा। वो सस्ते फर्नीचर से आरास्ता एक सादा सा कमरा था, जिसमें न कोई कालीन बिछा हुआ था और न ही कीमती पर्दे आवेजा थे। हशमत बीबी 2-3 साल के बाद वापस आ गई। वो मजबूत कदो कामत की खासी हिम्मत वाली औरत थी। मेरी मौजूदगी उसके लिए ज़रा फिक्रमंदी का बास नहीं थी। मलिक साहब, मुझे जो कुछ मालूम है वो मैं आपको बताने के लिए तैयार हूँ, लेकिन पहले इनाम की बात करें। कुछ तो पता चले कि बात क्या है। हो सकता है तुम्हारी मालूमात हमारे किसी काम की ना हो। मालूमात आपके बहुत काम की है, ये मैं आपको पहले ही बता देती हूँ। उसने धड़ल्ले से कहा, आप लोग दूसरों की जेबें खाली करते हैं, मैं आज आपकी जेब खाली करूंगी। पहले इनाम निकाल कर यहाँ रख दें। उसने उंगली से इशारा किया। मुझे हंसी आ गई। मैंने पूछा, अगर तुम्हारी मालूमात हमारे काम की ना हुई तो पैसे उठाकर जेब में रख लेना और लस्सी पीकर अल्लाह बेली हो जाना। मैंने कुछ पैसे निकाल कर मेज़ पर रख दिए। उसने कहा, ये तो थोड़े हैं। मैंने एक नोट और निकाल कर रख दिया। तब उसने बात शुरू की। ये 4-5 रोज़ पहले की बात है। शमशेर खान उसी बैठक में था, 2 आदमियों से बातें कर रहा था। और ये बात आप अच्छी तरह जानते हैं कि शमशेर खान के साथ उठने बैठने वाले शरीफ लोग नहीं होते। ये जिन 2 आदमियों का मैंने जिक्र किया है, उनमें से एक बाला कश्मीरी और दूसरा हनीफ टुंडा था। इकबाल उर्फ बाला कश्मीरी और हनीफ टुंडा दोनों ये सज़ा याफ्ता और हिस्ट्री शीटर थे। हशमत बीबी ने बात जारी रखते हुए कहा कि वो किसी काम से दरवाजे के करीब गई तो एक जुमला सुनकर चौंक पड़ी। हनीफ टुंडा कह रहा था, सुना है कि नियाज अली के घरवाली बहुत सोहनी है। दिलदार हुसैन के तो वारे न्यारे हो गए। मुफ्त कुड़ी हाथ आ गई। बाले ने कहा, मुझे उम्मीद नहीं कि नियाज अली अपनी घरवाली को उसके हवाले करे। इतना बेगैरत नहीं है, वो कुछ दे दिलाकर बात खत्म कर देगा। मेरा ख्याल है कि नियाज अली ने जानबूझकर ये हरकत की है, हशमत बीबी ने अपने खाविन को कहते सुना। वो अपनी घरवाली से बहुत तंग है और उससे छुटकारा पाने की फिक्र में है। हनीफ टुंडे ने पूछा, क्या वो लड़ाई झगड़ा करती है? सारा फड्डा नियाज अली की बहन का है। वो फीके की घरवाली है और नियाज अली की बीवी फीके की बहन है। यानी वट्टे सट्टे का मामला है? हाँ, नियाज अली ने एक दफ़ा मुझे बताया था कि उसकी बहन फीके के घर में खुश नहीं है। ससुराल वाले उस पर बहुत ज़्यादती करते हैं।
اور وہ اس زیادتی کا بدلہ اپنی گھر والی سے لینا چاہتا ہے، لیکن سنا ہے کہ وہ بڑی ڈھیٹ عورت ہے۔ نیاز علی اسے کئی دفعہ گھر سے نکال چکا ہے مگر وہ واپس آ جاتی ہے۔ اب اس نے جان چھڑانے کے لیے یہ طریقہ نکالا ہے۔ حنیف ٹنڈے نے کہا، اوے شمشیر خان، تم نے ہمیں پہلے کیوں نہیں بتایا؟ ہم اس کی جان چھڑوا دیتے۔ پھر وہ بالے سے مخاطب ہوا، کیا خیال ہے بالے؟ یہ اپنے دلدار حسین سے بات کرے؟ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ اس کے ساتھ کڑی کا سودا کر لیتے ہیں۔ وہ شریف آدمی ہے، راضی ہو جائے گا۔ کیا تم چودھری کی بیوی کو گھر میں بساؤ گے؟ مجھے بھینسیں پالنے کا شوق نہیں ہے، حنیف ٹنڈے نے کہا۔ 2-4 مہینے اپنے پاس رکھ کر منڈی میں پہنچا دیں گے۔ بات کرنی ہے تو آج ہی بات کر لو، شمشیر خان نے کہا۔ نیاز علی نے دلدار حسین سے وعدہ کیا ہے کہ وہ 1-2 روز میں اپنی گھر والی کو اس کے حوالے کر دے گا۔ حشمت بی بی نے بات ختم کرتے ہی میز پر رکھے ہوئے نوٹ کسی جواری کی طرح سمیٹ لیے۔ اس نے واقعی کارآمد معلومات فراہم کی تھی۔ حشمت بی بی، ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی۔ میں نے کہا، نیاز علی اپنی گھر والی کو دلدار حسین کے سپرد کیوں کرنا چاہتا ہے؟ یہ بات دلدار حسین سے جا کر پوچھے جی۔ میں نے چند سوالات اور کیے اور وہاں سے رخصت ہو گیا۔ دلدار حسین اگرچہ ایک کاروباری شخص تھا لیکن جوئے کا پرانا ماہر تھا۔ اس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ تاش کے پتوں کے معاملے میں جادوگر ہے۔ تاش میں اس کو ہرانا بہت مشکل ہے۔ وہ بھی شمشیر خان کے اڈے پر جاتا تھا۔ میں نے 2 آدمی بھیج کر اسے تھانے بلا لیا اور اس وقت وہ میرے سامنے بیٹھا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا، دلدار حسین، نیاز علی سے تمہاری آخری ملاقات کب ہوئی تھی؟ میرا پہلا سوال سنتے ہی وہ فکر مند دکھائی دینے لگا۔ بولا، 1-8 ہفتہ ہوا ہوگا۔ تمہارا اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوا تھا؟ معاملہ؟ آپ کس معاملے کی بات کر رہے ہیں؟ سنا ہے کہ نیاز علی کی بیوی بہت خوبصورت ہے۔ جی میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ تم بہت کچھ کہہ سکتے ہو، میں نے سخت لہجے میں کہا، اس لیے جلدی سے کہنا شروع کر دو۔ وہ متذبذب نظر آنے لگا۔ میں نے اس پر نفسیاتی دباؤ ڈالتے ہوئے کہا، میں بالے کشمیری اور حنیف ٹنڈے کی کہانی سن چکا ہوں۔ اگر تم نے کچھ چھپانے کی کوشش کی تو بڑی مشکل میں پھنس جاؤ گے۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ نظر آنے لگی۔ بولا، ملک صاحب، جوئے میں اس قسم کی باتیں بھی ہو جاتی ہیں اور یہ سب نیاز علی کی طرف سے ہوا تھا۔ وہ ضد میں آ گیا تھا۔ میں نے کہا، ساری بات شروع سے بتاؤ۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ بالے کشمیری اور حنیف ٹنڈے نے جو کچھ مجھے بتایا ہے اس میں کتنا سچ ہے۔ اس نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ 7-8 روز پہلے اس کی نیاز علی کے ساتھ تاش کی بازی لگ گئی۔ نیاز علی بھی تاش کا اچھا کھلاڑی تھا۔ شروع میں 2-2 4-4 روپے کی شرطیں چلتی رہی۔ اگرچہ کچھ بازیاں نیاز علی بھی جیت رہا تھا، تاہم دلدار حسین کا پلہ شروع سے ہی بھاری تھا۔ اگر نیاز علی 2 روپے جیتتا تھا تو وہ 4 روپے جیت جاتا تھا۔ رات کے 11 بجے نیاز علی کی جیب خالی ہو گئی۔ وہ سخت جھنجھلایا ہوا تھا۔ دلدار اٹھنے لگا تو نیاز علی نے اس کا بازو پکڑ لیا اور بولا، کہاں چل دیے؟ ابھی تو اور بازی ہوگی۔ دلدار حسین نے طنزیہ لہجے میں کہا، جیب تو تمہاری خالی ہو چکی ہے، کیا کپڑے داؤ پر لگاؤ گے؟ نیاز علی نے اپنی سونے کی انگوٹھی اتار کر سامنے رکھی۔ دلدار حسین، ہاتھی مرا ہوا بھی 1.25 لاکھ کا ہوتا ہے، اس انگوٹھی کا کیا دیتے ہو؟ یہ آدھے تولے کی انگوٹھی ہے۔ مجھے سونا خریدنے کا شوق نہیں ہے۔ نیاز علی نے پاس بیٹھے ہوئے دوسرے جواریوں کو انگوٹھی خریدنے کے لیے کہا۔ ایک جواری نے 40 روپے میں انگوٹھی گروی رکھ لی۔ اس زمانے میں سونا 100 روپے تولا تھا، یعنی اس زمانے کے 100 روپے آج کے 3-4 ہزار روپے کے برابر تھے، اور آج کے حساب سے تو سونا لاکھوں میں چلا گیا ہے۔ نیاز علی نے 40 روپے سامنے رکھ لیے اور غصے کی وجہ سے بڑی بڑی بازیاں لگانے لگا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ وہ آدھے پونے گھنٹے میں انگوٹھی کی رقم بھی ہار گیا۔ دلدار حسین نے رقم سمیٹ لی اور اٹھنے لگا۔ نیاز علی نے اسے پھر روک لیا اور ایک جواری سے کچھ روپے ادھار لے کر دوبارہ کھیلنے لگا۔ شروع میں وہ 1-2 ہاتھ جیت بھی گیا لیکن پھر ہارنا شروع ہو گیا، یہاں تک کہ ادھار لی ہوئی رقم بھی ہار گیا۔ چودھری، کل آنا۔ دلدار حسین کھڑا ہو گیا۔ ایک رات کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ نیاز علی پر سخت جھنجھلاہٹ طاری تھی۔ اس نے کہا، ابھی کھیل ختم نہیں ہوا ہے، میں اور کھیلوں گا۔ اب تو تمہیں کوئی قرضہ بھی نہیں دے گا، دلدار حسین نے کہا۔ جاؤ، گھر جا کر سو جاؤ۔ نیاز علی نے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ ایسے نہیں جا سکتے ہو تم۔ ایک بازی اور ہوگی، 3 پتوں کی بازی، اور ایک نئی گڈی سے ہوگی۔ ایک ہی بازی ہوگی، یا آر یا پار۔ اپنی جیبوں کا سارا مال نکال دو۔ دلدار حسین نے ایک جھٹکے سے اپنا گریبان چھڑایا اور غصے سے بولا، اب کیا اپنی بیوی کو داؤ پر لگاؤ گے؟ ہاں، میں اپنی بیوی کو داؤ پر لگاؤں گا۔ کیا یہ تمہاری بات مردوں والی زبان کی ہے؟ ہاں، یہ مردوں والی بات کی زبان ہے۔ اگر میں ہار گیا تو اپنی بیوی کو تمہارے حوالے کر دوں گا، اور اگر جیت گیا تو تمہاری جیبوں کی ساری رقم میری ہوگی۔
یہ بازی قسمت کی بازی ہوگی، پتوں کو نہ تم ہاتھ لگاؤ گے اور نہ میں ہاتھ لگاؤں گا۔ ایک تیسرا آدمی ہمیں 3 پتے دے گا، جس کے پتے بڑے ہوں گے وہ جیت جائے گا۔ دلدار حسین نے وہاں پر موجود لوگوں سے کہا، او بھائیوں، اس کو سمجھاؤ، یہ اپنی بیوی کو داؤ پر لگا رہا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ اس کا دماغ الٹ گیا ہے۔ تم کیوں فکر کرتے ہو؟ نیاز علی نے کہا، بیوی میری ہے، میں اس سے ویسے بھی خوش نہیں ہوں، میں کہہ دوں گا کہ وہ گھر سے بھاگ گئی ہے۔ دلدار حسین نے کہا کہ یہ وہ بازی کھیلنے پر راضی نہیں تھا۔ اول تو اسے بیوی والا معاملہ پسند ہی نہیں آیا تھا، دوم یہ کہ اس بازی میں کھلاڑی کے لیے اپنا کمال دکھانے کا کوئی موقع نہیں تھا، سارا کھیل قسمت کا تھا۔ تاہم نیاز علی کے اصرار پر اسے راضی ہونا پڑا، چنانچہ ایک نئی گڈی منگوائی گئی اور اسے اچھی طرح پھینٹا گیا۔ پھر ایک شخص نے دونوں کے سامنے 3 پتے رکھ دیے۔ دلدار حسین نے اپنے پتوں کے کنارے اٹھا کر دیکھا تو اس کا دل بیٹھ گیا۔ اس کے حصے میں 2 تگیاں اور 1 ستا آیا تھا، اسے اپنی ہار کا یقین ہو گیا۔ لیکن نیاز علی کے حصے میں 1 دگی اور 1 تگی اور 1 بیگم آئی تھی، اس کے ساتھ ہی وہ اپنی بیوی بھی ہار گیا تھا، لیکن اسے کوئی افسوس نہیں ہوا۔ اس نے دلدار حسین سے کہا کہ وہ 2-3 روز کے اندر اپنی بیوی کو اس کے حوالے کر دے گا۔ دلدار حسین نے اپنی جیبوں سے تمام رقم نکالی اور سب کے سامنے اس کی گنتی کی۔ اس کے پاس کل 1800 روپے تھے۔ یہ یاد رہے کہ اس رقم کی قوت خرید آج کے 55 لاکھ کے برابر تھی۔ دلدار حسین نے رواداری کا ثبوت دیتے ہوئے کہا، نیاز علی، میں تمہیں 1 ہفتے کی مہلت دے سکتا ہوں، 1 ہفتے کے اندر مجھے 1800 روپے دے دو اور اپنی بیوی اپنے پاس رکھو۔ رقم کو بھول جاؤ، نیاز علی نے تیزی سے جواب دیا، جس چیز کی بازی لگی ہے وہی ملے گی۔ دلدار حسین نے بتایا کہ 2 روز بعد بالا کشمیری اور حنیف ٹنڈا اس کے پاس آئے اور اسے علیحدگی میں لے گئے۔ دلدار حسین، ہم تمہارے ساتھ ایک سودا کرنے آئے ہیں، حنیف ٹنڈے نے کہا۔ تمہارے فائدے کا سودا ہے؟ کس چیز کا سودا کرنے آئے ہو؟ دلدار حسین نے پوچھا۔ بالے کشمیری نے کہا، سنا ہے تم نے چودھری نیاز کے منہ پر جوتا مار دیا ہے۔ میں تمہارا مطلب نہیں سمجھا۔ تم نے جوئے میں اس کی بیوی جیت لی ہے، بالے نے کہا۔ وہ اپنی بیوی کب تک تمہارے حوالے کر رہا ہے؟ اس نے 2-3 روز کا وعدہ کیا ہے۔ حنیف ٹنڈے نے پوچھا، اس آفت کو سنبھال لو گے؟ میں تمہیں مرد نہیں دکھائی دیتا ہوں؟ دلدار حسین نے کہا، تم چاہتے کیا ہو؟ سنا ہے بازی 1800 کی تھی، ہم تمہیں 1900 دینے کے لیے تیار ہیں، عورت ہمارے حوالے کر دو۔ دلدار حسین نے کچھ دیر تک ٹنڈے کی تجویز پر غور کیا، پھر بولا، عورت نیاز علی کی ہے، اگر وہ راضی ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ میں نے 1800 کی بازی کھیلی تھی، میرے لیے 1800 بھی بہت ہیں۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں رقم دینے کے لیے تیار ہوں، نیاز علی سے بات کروا دو۔ دلدار حسین نے اپنا آدمی بھیج کر نیاز علی کو اپنے گھر بلوا لیا اور بالے کشمیری اور حنیف ٹنڈے کے سامنے پوچھا کہ وہ اپنی بیوی کو کب حوالے کر رہا ہے۔ نیاز علی ان 2 بدماشوں کو دیکھ کر قدرے مروب ہو گیا، پھر بھی قدرے ہمت کر کے بولا، ان لوگوں کی موجودگی کا یہاں پر کیا مطلب ہے؟ استاد، گرمی کس بات کی دکھا رہے ہو؟ حنیف ٹنڈے نے کہا۔ ہمیں بھی اپنا یار بیلی سمجھو، بالے نے کہا۔ ہم نے دلدار حسین سے ایک سودا کیا ہے، ہمیں پتہ چلا ہے کہ عورت کی اور 1800 روپے کی بازی لگی ہے۔ ہم نے اپنے یار سے کہا ہے کہ رقم ہم سے لے لے اور عورت ہمارے حوالے کر دے۔ ٹنڈے نے کہا، یار چودھری کو اس میں کوئی اعتراض ہوگا؟ وہ تو بازی ہار چکا ہے۔ نیاز علی نے ہولے سے سر ہلایا اور بولا، بات تو تم صحیح کہتے ہو، لیکن میں تم لوگوں سے کیوں بات کروں؟ ہم دلدار حسین کو 100-200 روپے اوپر دینا چاہ رہے تھے، لیکن اس نے انکار کر دیا، وہ 100-200 روپے تم لے لینا۔ نیاز علی نے پوچھا، رقم لائے ہو؟ بالے نے نوٹ نکال کر دکھا دیے۔ نیاز علی نے کہا، 200 روپے اوپر ہوں گے، ہمیں منظور ہے، جہاں ستیاناس وہاں سوا ستیاناس۔ نیاز علی نے دلدار حسین سے کہا، میں تمہیں 1600 روپے دوں گا، بولو کیا خیال ہے؟ یہ تو بے ایمانی ہوئی۔ دلدار حسین نے کہا، میں ان لوگوں سے خود بھی بات کر سکتا تھا۔ دلدار حسین، یہ سارا کام ہی بے ایمانی کا ہے، ایماندار ایسے کام نہیں کیا کرتے۔ دلدار حسین 1600 پر راضی ہو گیا، اسے بھی یہ مفت میں مل رہے تھے، وہ اس چکر سے الگ ہونا چاہتا تھا۔ نیاز علی کے مطالبے پر بالے نے 1000 روپے نکال کر نیاز علی کے ہاتھ پر رکھے اور کہا، باقی 1000 روپے مال وصول ہو جانے پر۔ نیاز علی نے 400 روپے اپنی جیب میں رکھے اور 600 روپے دلدار حسین کی طرف بڑھا دیے اور بالے سے کہا، کل رات 9:30 بجے پرائمری اسکول کے برآمدے میں انتظار کرنا، زرینہ وہاں پہنچ جائے گی، اسے کہنا کہ تمہیں میں نے بھیجا ہے، سواری کا انتظام کر کے آنا۔ تم ساتھ نہیں آؤ گے؟ میری کیا ضرورت ہے؟ اور میری باقی رقم؟ دلدار حسین نے پوچھا۔ باقی رقم ہم پہنچائیں گے، بالے نے کہا، فکر کیوں کرتے ہو؟
یہ سودا طے کرنے کے بعد نیاز علی رخصت ہو گیا۔ دلدار حسین نے مجھے بتایا کہ اس بات چیت کے 2 روز بعد تک اسے بقیہ رقم نہیں ملی۔ پھر اس نے نیاز کے قتل کی خبر سنی تو خاموش ہو جانا ہی بہتر سمجھا۔ یہ معلومات حاصل ہونے کے بعد میں نے بالے کشمیری اور حنیف ٹنڈے کی گرفتاری کے لیے ایک چھاپہ مار پارٹی ترتیب دی اور ایس پی علاقہ کو بھی اس امر کی اطلاع بھجوا دی۔ 1 ہفتے تک دونوں کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ اس اثنا میں نے سلیم لوہار کو ایک معتبر شخص کی ذاتی ضمانت پر رہا کر دیا، لیکن دلدار حسین کو حوالات میں بند رکھا۔ ایک روز ہمیں ایک مخبر کے ذریعے اطلاع ملی کہ دونوں مفرور ملزموں نے قریبی گاؤں میں ایک زمیندار کے گھر میں پناہ لے رکھی ہے۔ میں نے اسی وقت ASI اور ہوشیار قسم کے سپاہی کو بلا کر ساری صورتحال بتائی اور کہا، تم دونوں غلے کے بیوپاری کے بھیس میں جاؤ اور سن گن لے کر آؤ۔ ہمیں کوئی کارروائی تو نہیں کرنا ہوگی؟ کارروائی کی ضرورت نہیں، فی الحال تم زمیندار کی حویلی دیکھ آؤ اور گاؤں کا نقشہ بھی بنا لاؤ۔ یہ بھی اندازہ لگانا کہ کارروائی کے لیے کتنے آدمیوں کی ضرورت ہوگی۔ ان کے رخصت ہونے کے بعد میں نے کوئی درجن بھر آدمیوں کی ایک پارٹی تیار کی اور ASI کی واپسی کا انتظار کرنے لگا۔ وہ تقریباً شام کے 6 بجے واپس آیا اور گاؤں کا رف سا نقشہ بھی سامنے لا کر رکھ دیا۔ زمیندار کا نام جمال دین ہے، اس نے بتایا۔ اچھا کھاتا پیتا زمیندار ہے اور پہلے بھی مجرموں کی پشت پناہی کرتا رہا ہے۔ دونوں ملزم اس کی حویلی میں چھپے ہوئے ہیں اور مسلح ہیں۔ اگلے روز میں نے عدالت سے سرچ وارنٹ حاصل کیا اور چھاپہ مار پارٹی کے 8 افراد کو سادہ لباس میں الگ الگ گاؤں روانہ کر دیا۔ ان میں سے کچھ بنجاروں کے بھیس میں تھے اور کچھ گھسیاروں کے بھیس میں۔ انہیں میں نے ہدایت کر دی تھی کہ وہ گاؤں کے ارد گرد باہر جانے والے راستوں پر چھپ کر بیٹھ جائیں اور آنے جانے والوں پر نظر رکھیں۔ اس کے بعد میں نے 3 آدمیوں کو ساتھ لیا۔ ہم گھوڑوں پر سوار ہو کر گاؤں پہ پہنچ گئے۔ وہ ایک چھوٹا سا گاؤں تھا جس میں زیادہ تر مزارعین ہی رہتے تھے۔ وہاں نہ تو کوئی اسکول تھا، نہ ڈاک خانہ تھا اور نہ ہی ڈسپنسری وغیرہ۔ چودھری جمال دین کو ہماری آمد کی خبر پہلے ہی ہو گئی تھی۔ اس کے آدمی حویلی کے باہر ہی ہمارے منتظر تھے۔ انہوں نے ہمارے گھوڑے لے کر ایک طرف باندھ دیے اور ہمیں بیٹھک میں لے گئے، جہاں چودھری نے بڑی شان سے ہمارا استقبال کیا۔ وہ 55-56 سال کا طویل قامت اور بارعب شخص تھا۔ رسمی کلمات کے بعد اس نے ہماری آمد کا مقصد پوچھا اور بیٹھنے کے لیے کہا۔ چودھری، میں کوئی لمبی چوڑی بات نہیں کروں گا، میں نے کھڑے کھڑے کہا۔ ہم بالے کشمیری اور حنیف ٹنڈے کو لینے آئے ہیں۔ ان دونوں کو ہمارے حوالے کر دیں، باقی باتیں بعد میں ہوں گی۔ ملک صاحب تشریف تو رکھیں، آپ پہلی دفعہ ہمارے گاؤں آئے ہیں، ہمیں کچھ خدمت کا موقع تو دیں۔ چودھری صاحب، آپ ہماری خدمت کر کے خوش نہیں ہوں گے کیونکہ میں خالی ہاتھ واپس نہیں جاؤں گا۔ وہ سنجیدہ ہو گیا اور بولا، جن ملزموں کا آپ نے نام لیا ہے ان کا مجھے کوئی علم نہیں ہے، اس لیے میں آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ بیٹھک میں چند افراد اور بھی تھے جن میں سے 2 اس کے بیٹے تھے۔ میں نے کہا، میں حویلی کی تلاشی لینا چاہتا ہوں۔ اتنی بڑی بات تو آج تک کسی نے نہیں کی۔ اس کا لہجہ سخت ہو گیا۔ تلاشیاں تو کمی کمین لوگوں کے گھروں کی لی جاتی ہے، ہم تو عزت دار لوگ ہیں، قانون سے لڑنے کی کوشش نہ کریں۔ میں نے کہا، اس سے آپ کو ہی نقصان ہوگا۔ ایک نوجوان چودھری کے پیچھے کھڑا تھا اور پڑھا لکھا لگتا تھا، بولا، تھانے دار صاحب، آپ نے قانون کی بات کی ہے تو ایک قانون کی بات میری بھی سن لیں۔ آپ عدالت کی اجازت کے بغیر میری حویلی کی تلاشی نہیں لے سکتے۔ عدالت کا حکم لے آئیں، ہم آپ کو تلاشی لینے سے منع نہیں کریں گے۔ میں نے جیب سے سرچ وارنٹ نکال کر اس کے سامنے کر دیا۔ اس نے بغور سرچ وارنٹ کا معائنہ کیا، پھر بولا، معلوم ہوتا ہے آپ پوری تیاری کر کے آئے ہیں۔ میں نے کہا، قانون نافذ کرنے والوں کو خود بھی قانون کا احترام کرنا چاہیے۔ اچھا، چودھری جمال الدین نے کہا، آپ ذرا صبر کریں، میں عورتوں کو ایک طرف کر دوں۔ اس کے اندر جانے کے بعد مجھے خیال آیا کہ وہ عورتوں کو ایک طرف کرنے کے ساتھ ملزموں کو بھی ایک طرف کر دے گا۔ میں نے ASI کے کان میں کہا اور کہ 2 آدمیوں کو حویلی کی پچھلی طرف بھیج دے۔ ASI بھی وہی بات سوچ رہا تھا جو میرے ذہن میں آئی تھی۔ وہ تیزی سے باہر نکل گیا۔ اس کے جانے کے 2 منٹ بعد باہر سے فائر کی آواز سنائی دی۔ میں جلدی سے باہر نکلا تو دیکھا کہ ASI نے ریوالور ہاتھ میں پکڑ رکھا تھا اور ان 2 آدمیوں کے پیچھے بھاگ رہا تھا جو گلی میں دوڑتے چلے جا رہے تھے۔ وہ مطلوبہ ملزمان تھے۔ میں نے اپنا گھوڑا کھولا اور فی الفور ان کے تعاقب میں روانہ ہو گیا۔ ساتھ ہی ASI کو بھی آواز دی کہ وہ اپنا گھوڑا لے آئے اور دوسری طرف سے ملزموں کا راستہ روکے۔ گاؤں کا نقشہ ہمارے ذہن میں محفوظ تھا۔ میں نے 2 ہوائی فائر کیے اور ملزموں کو رک جانے کا حکم دیا۔ ان میں سے ایک نے پلٹ کر فائر کیا اور اپنے ساتھی کے ہمراہ ایک کھلے ہوئے دروازے میں گھس گیا۔ میں نے دروازے کے قریب پہنچ کر گھوڑے کو روکا اور دیوار کے اوپر سے اندر نظر ڈالی۔ وہ ایک کشادہ صحن تھا جن میں چند مویشی بندھے ہوئے تھے، مگر ملزمان کہیں نظر نہیں آئے۔
میں نے एक सिपाही को जो मेरे पीछे आ रहा था पता करने के लिए अंदर भेजा और खुद आगे बढ़ गया। दूसरे ही लम्हे मैं गांव के किनारे पर था। आगे गंदम के लहलहाते खेत नजर आ रहे थे। पीछे से फायरिंग की चंद और आवाजें आई। मैं वापस मुड़ने का इरादा कर ही रहा था कि किसी के दौड़ने की आवाज सुनाई दी। मैंने आवाज की सिमत नजर की तो मुल्जिमान एक दीवार फलांगते हुए दिखाई दिए। वो बड़ी फुर्ती से खेतों में घुस गए। मैंने घोड़े को एड़ लगाई और मुल्जिमों को ललकारते हुए 2 हवाई फायर किए। जो आदमी मुख्तलिफ भेसों में गांव की निगरानी कर रहे थे वो फायरिंग की आवाज सुनकर होशियार हो चुके थे और मुल्जिमों को दबोचने के लिए तैयार थे। ये बिल्ली चूहे का खेल बहुत जल्द खत्म हो गया। हमने दोनों मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। जब हम वापस रवाना हुए तो चौधरी जमाल जब हम वापस रवाना हुए तो चौधरी जमालदीन घोड़े पर सवार वहां पहुंचा और मुझे नोटों की झलक दिखाने लगा। मैंने कहा, चौधरी जमालदीन, मैंने तुम्हें पहले ही कह दिया था कि मैं खाली हाथ वापस नहीं जाऊंगा। अब तुम थाने में बात करना। जब तुम इनकी कहानी सुनोगे तो तुम्हारे नोट तुम्हारी जेब से बाहर नहीं आएंगे। वो गुस्से से पलटकर वापस चला गया। थाने पहुंचकर मैंने दोनों को अलग अलग बंद कर दिया और आराम करने घर चला गया। जाने से पहले मैंने रात की ड्यूटी वालों के लिए पैगाम छोड़ दिया था कि दोनों मुल्जिमान को सोने न दिया जाए और उनसे अलग-अलग पूछगछ जारी रखी जाए। अगली सुबह मैंने हनीफ टुंडे को अपने पास बुलाया। उसकी उम्र 30 बरस के लगभग थी। वो खासा मजबूत जवान था। उसके बाएं हाथ की उंगलियां किसी लड़ाई में कट गई थी और तब से उसका नाम टुंडा पड़ गया था। रात भर जागने के बावजूद वो सुस्त दिखाई नहीं देता था। मैंने कहा, क्यों भाई टुंडे, कहानी खुद सुनाओगे या हमें उगलवानी पड़ेगी? उसने ढिठाई से जवाब दिया, जनाब, आपके आदमी मुझे सारी रात कहानियां सुनाते रहे हैं और मैं अपनी कहानी बिल्कुल भूल गया हूं अब। मेरा ख्याल है कि एक रात और आराम कर लो। मैंने कहा, तुम्हारे साथ कल बात होगी। हुजूर रहम करे। सारी रात उल्लू की तरह जागता रहा हूँ। एक रात और जागा तो मेरा दिमाग पलट जाएगा। मैंने हवलदार को बुलाकर कहा, इसे कद लंबा करने वाली वर्जिश पर लगा दो और बाले कश्मीरी को ले आओ। हवलदार उसे दूसरे कमरे में ले गया और उसके हाथ छत से लटकने वाली 2 कड़ियों में डालकर इतना ऊंचा कर दिया कि उसके पैर की उंगलियां बमुश्किल फर्श पर टिकती थी। इस अरसे में वो धाड़े मारता रहा, मगर हवलदार ने कोई तवज्जो नहीं दी और बाले कश्मीरी को मेरे पास ले आया। वो लंबे कद और गोरे रंग का खुश शक्ल नौजवान था। मैंने पूछा, बाले, रात कैसी गुजरी? सरकार, मुझे तो आप ऐसे ही पकड़ लाए हैं। मैंने तो जुर्म से तौबा कर ली है। मैंने पूछा, नियाज अली की घरवाली का सौदा कितने पैसों में हुआ था? मैं कुछ नहीं जानता जी, मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ। दिलदार हुसैन भी हमारा मेहमान है, उसको बुलाऊं? वो झूठ बकता है जी। अभी उसकी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि मैंने एक जोरदार थप्पड़ उसके मुंह पे मारा और पूछा, क्या झूठ बकता है वो? थप्पड़ से उसे कोई खास असर नहीं हुआ। बोला, हम पर झूठा इल्जाम लगाता है, हमें तो कुछ नहीं पता। कौन सा झूठा इल्जाम? मैंने उसे एक और थप्पड़ मारा। सरकार, सौदा उसने खुद किया और नाम हमारा लगा दिया। किस चीज का सौदा? औरत का सौदा। तुम्हें कैसे पता चला कि उसने तुम पर किसी औरत के सौदे का इल्जाम लगाया है? सरकार, आपने खुद ही कहा है। मैंने उसके पेट में घुसा रसीद किया। मैंने कब कहा है ये कि तुम पर दिलदार हुसैन ने ऐसा इल्जाम लगाया है? सवाल जवाब का सिलसिला आधे पौने घंटे तक जारी रहा, मगर वो रास्ते पर नहीं आया। मैंने उसे टुंडे की जगह पर भिजवा दिया और टुंडे को अपने पास बुला लिया। वो भी बड़ा सख्त जान निकला। मैं शाम तक वक्फे वक्फे से पूछगछ करता रहा और इस अरसे में दोनों को वादा माफ गवाह बनाने का लालच भी देता रहा। रात के 10 बजे बाले इकबाली बयान देने पर तैयार हो गया। मैंने उसे अपने पास बुलाया तो वो फर्श पर बैठ गया। उसकी आंखें नींद से बोझल हो रही थी। उसने मेरे सवालात के जवाबात में अटक अटक कर जो कहानी सुनाई, वो मैं अपने अल्फाज में आपके सामने पेश करता हूँ। बाले ने मुझे बताया कि नियाज अली की बीवी का किस्सा सुनकर टुंडा बहुत खुश हुआ और दिलदार हुसैन से बात करने का फैसला किया। बाले ने कहा कि उसने हनीफ टुंडे को मना किया और कहा, यार, हमें चौधरी की बीवी के मामले में नहीं पड़ना चाहिए, कोई और ही चक्कर ना हो जाए। सुनने वाले ये बात ज़हन में रखें कि बाला बयान देते वक्त अपनी पोजीशन बचाने की कोशिश कर रहा था। हनीफ टुंडे ने कहा, बात करने में क्या हर्ज है? अगर चौधरी अपनी बीवी को घर से निकालने पर तुला हुआ है, तो हम क्यों ना फायदा उठाएं? क्या तुम चौधरी की बीवी को घर में बसाओगे? मुझे भैंसे पालने का शौक नहीं है, टुंडे ने कहा। 2-4 महीने के बाद लड़की को मंडी में पहुंचा देंगे। आपस में सुलह मशवरा करने के बाद दोनों दिलदार हुसैन के पास पहुंचे और कहा कि वो चौधरी की बीवी का सौदा करने आए हैं। दिलदार हुसैन ने उनकी सारी बातें सुनी और नियाज अली को बुला लाया। बाले ने बताया कि नियाज अली पहले तो बात करने से इनकार करता रहा, फिर 2000 पर राजी हो गया।
टुंडे ने 1000 पेशगी दिए, जिसमें से 400 रुपए चौधरी ने अपनी जेब में डाल दिए और 600 रुपए दिलदार हुसैन को दिए। दिलदार हुसैन ने अपने बयान में कहा था कि रकम बाले ने दी थी। रकम जेब में रखने के बाद नियाज अली ने उनसे कहा कि वो अगले रोज 9:30 बजे अपनी बीवी को प्राइमरी स्कूल पहुंचा देगा। दोनों वहां मौजूद रहें और सवारी का इंतजाम करके आए। दोनों अगले रोज 9 बजे ही प्राइमरी स्कूल पहुंचकर इंतजार करने लगे। वो दो घोड़े भी साथ लाए थे, जिन्हें उन्होंने स्कूल के तारीख शहर में उगे हुए पेड़ के साथ बांध दिए थे। उनका प्रोग्राम ये था कि वो जरीना को रातों रात चौधरी जमालदीन की हवेली पहुंचा देंगे। 9:15 बजे दिलदार हुसैन भी वहां पहुंच गया, क्योंकि उसे अपनी बकाया रकम वसूल करना थी। लेकिन बकौल बाले हनीफ टुंडे की नीयत खराब हो चुकी थी। वो मजीद रकम देने का कोई इरादा नहीं रखता था। तीनों रात के 10 बजे तक इंतजार करते रहे, मगर नियाज अली की घरवाली नहीं आई। अगले रोज शमशेर खान के डेरे पर हनीफ टुंडे ने नियाज अली का गिरेबान पकड़ लिया और उसकी घरवाली के बारे में पूछा। इतने औखे क्यों होते हो? नियाज अली गिरेबान छुड़ाते हुए बोला। मैंने अपनी घरवाली को भेजा था, वो उधर से चक्कर लगाकर वापस आ गई। वहां कोई नहीं था। बकवास करती है वो। और तुम भी, हनीफ टुंडे ने कहा। अगर आज औरत ना मिली तो हम तुम्हारा पेट फाड़ देंगे। ऐसा करो, आज रात तुम हमारे घर से उठाकर उसे ले जाना। मैं पिछला दरवाजा खुला रखूंगा। हम दोनों बरामदे में सोते हैं, वहां और कोई नहीं होता। आधी रात के बाद आना। ये तो कोई बात ना हुई, माल भी खर्च करे और उठाकर भी ले जाए। देख लो, अगर सौदा मंजूर ना हो तो रकम वापस ले लो। रकम अपने ही पास रखो, हम आधी रात के बाद आएंगे। इस दफा कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। जैसा कि आप पहले ही सुन चुके हैं, चौधरी मनसब अली ने रात के 10 बजे अपने मेहमान को रुखसत किया और देखा कि सहन का दरवाजा खुला हुआ था। उसने दरवाजे को कुंडी लगा दी और अंदर चला गया। ये दरवाजा नियाज अली ने खोला था। 9:30 बजे बिस्तर पर लेट गया था। जब जरीना सास के पैर दबाने के बाद बरामदे में आई तो नियाज अली सो चुका था। उस रात कई बातें हुई थी जो बज़ाहिर इत्तेफाकिया मालूम होती थी, लेकिन दर हकीकत इसमें दस्ते कुदरत काम करता दिखाई देता है। चौधरी मनसब अली के मेहमान का आना और चौधरी के खुले हुए दरवाजे पर नजर पड़ना, जरीना का अपनी सास के पैर दबाना और उस वक्त वापस जाना जब नियाज अली सो चुका था। नियाज अली का जल्द सो जाना भी हैरत अंगेज था। अगर वो जाग रहा होता तो लाजमन जरीना को बरामदे में सोने पर मजबूर करता, फिर जरीना का अपने शौहर से खौफ खाना और अंदर सोने के लिए चले जाना। ये सारी बातें ऐसी हैं जिनमें नुमाया तौर पर कुदरत का हाथ नजर आता है। कुदरत उस मजलूम औरत को बचाना चाहती थी और जालिम को उसके फैलाए हुए फंदे के जरिए हलाक करना चाहती थी। बाले ने अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा। वो प्रोग्राम के मुताबिक आधी रात के बाद चौधरी के दरवाजे पर पहुंचे। हनीफ टुंडे ने जब दरवाजा बंद देखा तो उसका सर घूम गया। वो दीवार फांद कर अंदर दाखिल हुआ और दरवाजा खोल दिया। फिर दोनों बरामदे में पहुंचे और देखा कि जरीना का बिस्तर खाली है। उन्हें यकीन हो गया कि नियाज अली उन्हें उल्लू बना रहा है। बाले के बयान के मुताबिक टुंडे ने खंजर निकाला और पैदर पे वार करके नियाज अली को हलाक कर दिया। मैंने बाले का यह बयान नोट किया और उस पर उसके दस्तखत करवा लिए। फिर टुंडे को अपने पास बुलाया और उसे बाले के इकबाली बयान की तफसील सुनाई। टुंडे की हालत खासी खराब हो रही थी। मेरी तवक्का के ऐन मुताबिक उसने बाले को दो चार गालियां दी और कत्ल का सारा इल्जाम उसके सर पर डाल दिया। उसने भी वही तफसील बताई जो बाले बता चुका था। ताहम कत्ल और औरत की खरीदारी के सिलसिले में सारी जिम्मेदारी बाले पर डाल दी थी। मैंने उसका तहरीरी बयान ले लिया और अगले रोज दोनों की निशानदही पर खंजर और खून आलूद कपड़े बरामद कर लिए। ये कपड़े हनीफ टुंडे के थे, जिससे ये अंदाजा होता था कि नियाज अली को उसी ने कत्ल किया था। दिलदार हुसैन अगरचा कत्ल में मुलविस नहीं था, ताहम मैंने उसे भी शामिल तफ्तीश रखा, क्योंकि वो एक बेगुनाह औरत की खरीदो फरोख्त में मुलविस पाया गया था। शाम के वक्त मैं तीनों मुलजिमों को चौधरी मनसब अली के घर ले गया और बाले से कहा, मुझे तफसील से बताओ कि तुम दोनों किस रास्ते से घर में दाखिल हुए थे और नियाज अली कहाँ सोया हुआ था। यह सवाल मैंने चौधरी मनसब और दिगर अहले खाना के सामने किया था। इस सवाल का मकसद ये था कि मैं उसके बयान को डबल चेक करना चाहता था। नेज घर वालों पर हकीकत को आश्कार करना भी चाहता था। बाले ने तफसील के साथ वारदात का पूरा हाल बयान किया। ये भी बताया कि बरामदे में कितनी चारपाइयां बिछी हुई थी और उनकी क्या पोजीशन थी, और कई छोटी छोटी बातें भी उसने बताई। जब वो सब बातें बता चुका तो चौधरी और उसके खानदान की हालत काबिले दीद थी। मैंने चौधरी से कहा, चौधरी साहब, इनको पहचाने, ये है आपके बेटे के कातिल। वो कहर आलूद नजरों से बाले और हनीफ टुंडे को देख रहा था। दिगर अहले खाना की भी हालत अजीब थी। मैंने पूछा, क्या आप ये नहीं पूछेंगे कि उन्होंने किस वजह से नियाज अली को कत्ल किया था?
मलिक साहब इनको यहाँ से ले जाएं और फांसी पर लटका दें। मुझे इनकी शक्लें देखकर वहशत हो रही है। औरतें एक अंदरूनी दरवाजे में खड़ी थी और उनमें जरीना का चेहरा भी नजर आ रहा था। उसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। मैंने कहा, चौधरी साहब, मेरा काम सिर्फ तफ्तीश करना है, सजा देना अदालत का काम है। लेकिन मैं आपको ये जरूर बताऊंगा कि इस कत्ल के पीछे की कहानी क्या है। मैंने उसे तफसील से सारी बात बताई। किस तरह नियाज अली अपनी बीवी को जुए में हारा था और बाद में उसका सौदा करते हुए 400 रुपए कमाए थे, और फिर किस तरह अपनी बेगुनाह बीवी को उन बदमाशों के हवाले करने का वादा किया था। ये झूठ है, चौधरी ने कहा। मेरा बेटा ऐसी हरकत कर ही नहीं सकता। मैंने कहा, चौधरानी, कोई औरत अपने बेटे के मुतालिक ऐसी बातें नहीं सुन सकती, लेकिन दुनिया में जुल्म करने वाले भी माओ के बेटे ही होते हैं। ये दिलदार हुसैन जुआरी है। मैंने दिलदार हुसैन की तरफ इशारा किया। नियाज अली ने उसके साथ जुआ खेला और उसके पास अपनी नकदी और अंगूठी हारने के बाद बीवी भी हार गया। ये बात शमशेर खान के अड्डे पर जाने वाला हर शख्स जानता है। चौधरी ने कहा, ऐसी हरकत तो कोई बेगैरत ही कर सकता है। चौधरी साहब, मैं ये बात नहीं कहना चाहता था, लेकिन आपने खुद ही कह दी। मैं आपके घर की पूरी कहानी सुन चुका हूँ। इस सारी तबाही का सबब वट्टे सट्टे की शादी है। आपकी बेटी अपने खाविन से लड़ झगड़ कर घर आ जाती थी और आप उसकी बातें सुनकर अपनी बहू पर जुल्म करते थे। आपका बेटा जरीना को घर में नहीं रखना चाहता था, और ये बात आपको भी अच्छी तरह मालूम है कि कत्ल से चंद रोज पहले उसने जरीना को मार मार कर घर से निकाल दिया था। अगर ये आपकी बेटी की तरह खुद सर होती तो 1 मिनट भी यहाँ न टिकती, लेकिन ये 2.5-3 घंटे आपके दरवाजे पर बैठी रोती रही। फिर मोहल्ले वालों के समझाने पर आप उसे अंदर ले गए। अगर आप लोग उसको अपनी बेटी की तरह समझते तो कभी उस पर ऐसा जुल्म न करते। इंसान को कुदरत की गिरफ्त से डरना चाहिए। उन सब ने खामोशी से मेरी बात सुनी। बोलने की कुछ गुंजाइश भी नहीं थी, क्योंकि वो अपनी ज्यादतियों का हाल बखूबी जानते थे। ये कहानी मैंने अपनी एक डॉक्टर भांजी के इसरार पर सुनाई है। उसका कहना है कि वट्टे सट्टे की शादियों की वजह से औरतों पर बड़ा जुल्म होता है, इसलिए लोगों को उस बुराई के बारे में बार बार बताना चाहिए। अब आ जाते हैं जरीना पर। जरीना की शादी सलीम मतलब चीमा से हो गई, और उसने बाद में अपनी जिंदगी को जितने जुल्म सितम और जितनी तकलीफ में गुजारा था, अल्लाह ने उसके लिए उतनी आसानियां पैदा कर दी। तो चलिए, यहाँ पर ये कहानी खत्म हो जाती है और अब हम आ जाते हैं कहानियों के कैरेक्टर्स पर, किरदार पर। नियाज को तो जिस जो उसने किया था उसकी सजा मिल गई, और अच्छी सजा मिली, ऐसी ही मिलनी चाहिए। इतनी अच्छी बीवी, इतनी अल्लाह ताला ने इतनी प्यारी बीवी दी, इतनी कम उम्र बीवी, इतनी समझदार बीवी दी, लेकिन वो उसे बेचने चला था। अल्लाह, जुए में उसे हार दिया था और जानबूझकर हारा था। और उसे, वो चाहता तो पैसे देकर जान छुड़ा सकता था, अपनी बीवी को अपने पास रख सकता था, लेकिन उसको बीवी को अपने पास रखना ही नहीं था। क्यों नहीं रखना था? क्योंकि उसकी उसको ऐसा लगता था कि उसका भाई उसकी बहन पर ज़ुल्म करता है। लेकिन उसकी बहन तो खुद ऑलरेडी ज़ालिम थी। ना उसको किसी की इज़्ज़त करनी आती थी, ना घर के कुछ काम-काज में उसको इंटरेस्ट था, कुछ नहीं। उसको बस आराम से, उसको ऐसा लगता था जैसे वो बाप के घर में है। ससुराल में है तो वहाँ पर भी तो उनकी, जैसे यहाँ पर ये खिदमत कर रही है ज़रीना, उसको भी तो अपने सास-ससुर की और शौहर की खिदमत करनी चाहिए थी। लेकिन वो तो महारानी की तरह सास पर ऑर्डर पे ऑर्डर चलाती थी। तो जो हुआ वो अच्छा हुआ नियाज़ के साथ में, और ऐसे लोगों के साथ में ऐसा ही होना चाहिए। जिन लोगों क क्या है ना कि जिनकी दोस्ती जैसी होती है ना, फिर वो ऐसे ही लोग हैं ना, उन उन लोगों के साथ में ही खड्डे में गिर जाते हैं। अल्लाह ताला उन लोगों के लिए बड़े-बड़े खड्डे बनाए रखता है पहले से। वो खड्ड में वो लोग गिर ही जाते हैं। अल्लाह ताला उनके लिए ही खड्डे बनाए रखता है। मुझे बड़ा एकदम अजीब-सा लगा कि किसी औरत को ऐसे बेच देना, क्या औरत की क्या कोई वक़्त, कोई कीमत नहीं है? जबकि कुरान और हदीस में तो औरत को कितना ऊँचा दर्जा दिया हुआ है, लेकिन ये आदमी कैसे होते हैं? सब आदमी नहीं भई, मेरे भाई लोग भी हैं यहाँ पर। नहीं, बड़े अच्छे हैं मेरे सारे भाई तो माशाल्लाह से, लेकिन वो जो जुआ खेलते हैं ना, वो वाले भाई। चलिए, दुआ में याद रखिए, सुनिए और कमेंट्स लिखिए, और अल्लाह हम सबको इन सारे हराम कारियों से बचाए रखे। आमीन सुम्मा आमीन। जुआ भी तो हराम है ना? तो कुरान में तो उसकी हुर्मत भी दी गई है, तो हमको इस चीज़ से बचना चाहिए, नशे से और जुए से। चलिए, तो आप लोग दुआ में याद रखिए और कहानी सुनिए, अच्छे से सुनिए और कमेंट्स लिखिए, लाइक करिए, और लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करिए। आप लोग बड़ी कंजूसी से लाइक करते हैं, और शेयर करिए, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। तो सब्सक्राइब करना लोग आजकल भूल रहे हैं, करिए जिन लोगों ने नहीं किया है जल्दी-जल्दी।
ملتے ہیں किसी अच्छी सी कहानी के साथ में, किसी सबक आमोज़ कहानी के साथ में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।